साहब, जब आप $80 बिलियन की इंपोर्ट का बिल छोड़ के जाएंगे 82 बिलियन का जो पिछले फाइनेंशियल ईयर में था, तो उसकी तबाही कंटिन्यू करेगी कुछ अरसे के लिए। डोंट यू थिंक यू हैड लाइक एम्पल टाइम, मतलब 7-8 महीने आपको मिल गए, आपने उसको मैनेज करना था ना चीजों को। देखिए मईशत क्या है, मईशत मैथ है, उस मैथ के अंदर अगर कोई बहुत ज्यादा खराबी है तो आप उसको फौरन ठीक नहीं कर सकते, आप खराबी को कम कर सकते हैं। हमने खराबी को कम किया है, हमने करंट जनवरी फरवरी में जो खराबी है वो कम होगी, ज्यादा होगी? देखें बिल्कुल इंशाल्लाह ताला कम होगी। इन चीजों को हम मैनेज करेंगे, जो सूरत हाल है उसको मैनेज करेंगे। हमारा चैलेंज जो है वो डॉलर्स की शॉर्टेज है। हमारा चैलेंज जो है एलसीआं खोल नहीं रही हैं, लोग पैसे लेके जा रहे हैं बैंक के जनाब, साड़ी एलसी खुली है, पैसे ले लो। एक मुझे थोड़ा सा जुमले बोलने दें ताकि मैं एक्सप्लेन कर सकूं। बिल्कुल एलसीज के अंदर इशू है, सब कुछ है, क्योंकि एक लिक्विडिटी क्रंच है डॉलर्स का। लेकिन उसकी क्या वजह है, उसकी वजह भी तो समझने की कोशिश करें कि जो $10 अरब की जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट की इंपोर्ट होती थी वो आज $26-27 अरब पे पहुंच गई है। एक सुपर कमोडिटी क्राइसिस है, उसको हम मैनेज करके फिर भी हमने करंट अकाउंट को क्लब किया है। इसको एक अच्छी इकोनॉमिक मैनेजमेंट आप कहते हैं, लेकिन हालात खराब है। हालात जो है वो जादू की छड़ी से ठीक नहीं होंगे। महंगाई दुनिया भर में है, पाकिस्तान में भी है। चले जी, we are keeping our fingers crossed on this one। आप कहते हैं तो आपकी बात मान लेते हैं। राना साहब, बीबी आप मुझे बता दें, लोकल बॉडीज के इलेक्शन आप लोग रिलेक्टेंट थे, अब लोकल बॉडीज के इलेक्शन जो अगर होते हैं, मैं अली भी अगर कह रहे हैं, तो आप लोग आर यू गोना गाइस मेक इट? बिकॉज कराची में आप लोगों ने सबने सर तो जोड़ लिए अगेंस्ट पीटीआई, बट आर यू गाइस गोना मेक इट? देखिए कराची में तो आपने देखा कि अभी मलीद के इंतखाबात हुए तो वहाँ इमरान खान साहब खुद जो है वहाँ से शिकस्त उनको मिली, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्कर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जाला जो है वहाँ से दोबारा जीत के अब्दुल हकीम बलोच साहब। तो बात सिर्फ कराची की नहीं है, ओवरऑल आप देखें सिंध की जो इस वक्त सैलाबी सूरत हाल थी उसकी वजह से मामलात ऐसे थे, हालात ऐसे थे, जब मुल्क एक तिहाई जो है वो सैलाब से मुतासर था। ऐसे में तो इलेक्शंस कराना बहुत मुश्किल था और बहुत चैलेंजिंग था। अलबत्ता जब भी लोकल बॉडी की जो अब हमारी नई डेट है उसमें हम इलेक्शंस के लिए बिल्कुल हम अपना किरदार अदा करेंगे, और हम बड़े होपफुल, बहुत उम्मीद के साथ, क्योंकि हमने तरक्याती काम किए हैं, हमने कराची में लोगों को डिलीवर किया है। हमने सिंध में हेल्थ के हवाले से अगर आप देखें स्टेट ऑफ द आर्ट हेल्थ फैसिलिटीज़ सिंध के अंदर कायम हुई हैं, चाहे वो लिवर ट्रांसप्लांट हो, फ्री लिवर ट्रांसप्लांट की सहूलत से लेकर कार्डियोलॉजी के स्टेट ऑफ द आर्ट सैटेलाइट सेंटर्स हमने पूरे सिंध भर में बनाए हैं। और उसके अलावा वजह क्या है, जब इमरान खान वहाँ पे रोड ट्रांसपोर्टेशन के ऊपर काम की गई है करता है जाके कराची में, तो फिर ये लोग बाहर के उसके लिए सपोर्ट के लिए क्यों निकल आते हैं? मैं ये बताऊं, बीइंग अ कराचीआइट, मैं समझती हूँ कि इमरान खान साहब ने 3.5 साल में जब वो हुकूमत में थे, जितना उन्होंने कराची को इग्नोर किया है, कराची के लोग ये बात भी याद रखते हैं। उन्हें मालूम है कि कराची की तरफ जो है कोई तवज्जो नहीं थी। ये बात ठीक है आपकी, उन्हें 8.5 लाख वोट मिला कराची से, और उन्होंने कभी कराची का रुख नहीं किया, कराची के तरक्याती मामलात में कभी पेशरफ्त नहीं की, आगे बढ़ के कराची को वो हिस्सा नहीं दिया जो ड्यू हिस्सा एक कॉस्मोपॉलिटन सिटी को मिलना चाहिए, एक ऐसे शहर को मिलना चाहिए जो कि पाकिस्तान की मईशत का दारोमदार चलाता है, पूरा उसका बैकबोन है। तो मैं समझती हूँ कराची को जितना इग्नोर पीटीआई ने किया, गो के जो आपकी बात है कि वहाँ से नंबर ऑफ सीट्स इतने बैक के, तो वो सिचुएशन पीटीआई भूल जाए। अब जो सूरत हाल है, अवाम की खिदमत कर रहे हैं, लोगों में मौजूद हैं, बहुत तेज़ी से कराची के अंदर, आपने खुद भी अभी हालिया दिनों आप कराची गए होंगे, आपने देखा होगा कि ट्रांसपोर्टेशन के अंदर बेहतरी आई है, इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर बेहतरी आई है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट्स में और हेल्थ सेक्टर में स्पेसिफिकली, आई रिपीट इट अगेन अगेन, हेल्थ सेक्टर में बहुत बेहतरी आई है। तो ये सारी चीज़ें पॉजिटिव इंडिकेटर्स हैं। लेकिन आपकी जो पिछली बात आप कर रहे थे उस पर मैं सिर्फ ये अर्ज करना चाहती हूँ कि सियासत में जो गुज़श्ता माजी के हालात थे, माजी की गलतियां थी, उससे बहुत कुछ पीपल्स पार्टी ने भी सीखा, PMLN ने भी सीखा। यही वजह है कि बीबी शहीद ने जब चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की तो उन्होंने यही आगे इस रविश को इख्तियार किया कि माजी में जो ज़ातियात की जो जंग थी और पावर पॉलिटिक्स के ज़रिए दूसरी सियासी जमातों के ऊपर झूठे मुकदमात बना के उनको नुकसान पहुँचाने के बजाय एक हेल्दी डेमोक्रेसी की तरफ जाएँ और इशू पॉलिटिक्स करें। PTI ने जो गुज़श्ता
گزشتہ 3 سال میں کیا وہ صرف لوگوں کو سیاسی جو ہے طور پہ ڈیمیج کرنے کے لیے انتقامی کارروائی کے نتیجے جھوٹے مقدمات کیے. یہ جو طریقہ کار تھا, اگر میں سمجھتی ہوں کہ یہ نہ ہوتا تو پاکستان کی ڈائریکشن جو ہے وہ بہتر انداز سے تمام سیاسی جماعتیں اپنا کردار ادا کر رہی ہوتی ہیں. ویسے یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ فریال تالپور کو آپ رات کو 12 بجے اٹھائیں. بالکل ایک خاتون کو فریال تالپور صاحبہ کو جو ہے رات فریال تالپور کے ساتھ زیادتی ہے, ان کے ساتھ ناانصافی, بلکہ پورے شہر میں جو ہے بختر بند میں لے جا کر گھمانا, مطلب آپ خود اندازہ کیجئے. پھر مریم نواز صاحبہ کے ساتھ جو کچھ ہوا تو نہ خواتین کا خیال رکھا گیا, نہ مردوں کا خیال رکھا گیا. نہیں, وہ بات جو بھی ہے, لیکن دیکھیں ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے اس نے ہمیشہ خواتین کے حقوق کے لیے, چاہے کسی بھی پارٹی سے کسی کا تعلق ہو, خواتین کے حقوق کے لیے پیپلز پارٹی ہمیشہ کھڑی رہتی ہے بلا تفریق. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. اطہر صاحب آپ بڑی دیر سے خاموش ہیں, بڑی لمبی چوڑی یہاں پہ کوئی لکھت پڑھت کر رہے ہیں. آپ کے خیال میں ان دا کمنگ الیکشنز, ٹھیک ہے, جنرل الیکشنز ہوتے ہیں, یہ ساری جماعتیں اکٹھی بیٹھی ہیں, 11 12 13 جماعتیں بیٹھی ہوئی ہیں, حکومت کر رہی ہیں, کل الیکشن لڑن جان گے, کانسٹیٹیوشنز میں جائیں گے, جا کے آئیں گے اپنے حلقے میں جا کے, جناب ادھر ایک پی ایم ایل این کے خلاف جناب پیپلز پارٹی والا کھڑا ہوا ہے, اس طرح مطلب ایک دوسرے کے خلاف کھڑے, جو یو آئی والے کھڑے ہوئے ایک دوسرے کے خلاف لڑ رہے ہوں گے. Are the people going to buy this thing? دیکھیں ہماری جو سیاست ہے نا یہ 80 اور 90 کی دہائی میں پھنسی ہوئی ہے. یہ ٹک ٹاک کا دور ہے. اب ہر 2 منٹ کے بعد نا ویڈیو آپ کے سامنے آتی ہے, جو زرداری صاحب بات کرتے ہیں یا جو میاں صاحب بات کرتے ہیں, نوجوان وہ ہر 2 منٹ کے بعد ٹک ٹاک پہ دیکھتا ہے, اور روزانہ کی بنیاد کے اوپر لاکھوں کروڑوں ویڈیوز اپلوڈ ہوتی ہیں. اب آپ اس طرح بیانیہ نہیں بنا سکتے کہ آپ 1 سال حکومت بھی کر لیں گے. دوسرا دیکھیں, عوامی شعور کی ہمیں تھوڑی سی رسپیکٹ کرنی پڑے گی. کیا عوام یہ مان لے کہ بھٹو کے وارث اور ضیاء اللہ کے سیاسی جانشین اکٹھے ہو گئے ہیں اور پھر وہ ایک دم سے دوبارہ پھر سائیڈ پہ ہو جائیں گے؟ دیکھیں یہ جب عوام کے پاس آپ جائیں گے, عوام تو یہ دیکھے گی اور سوچے گی, کوشچن بھی کرے گی. دوسری بات, 18ویں ترمیم کا پیپلز پارٹی لیتی ہے کریڈٹ. 18ویں ترمیم کے بعد تقریباً آپ کے کتنے عرصے سے, کتنے 1 دہائی سے زیادہ عرصے سے آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں سندھ میں حکومت میں. کراچی میں آپ نے کیا بہتری کی ہے؟ 18ویں ترمیم کے بعد تو صحت, تعلیم, ٹرانسپورٹ سب کچھ پروونشل سبجیکٹس بن چکے ہیں. آپ نے کیا دیا اس کراچی کو؟ آپ نے اپنے جو کراچی کی مقامی وہاں پہ آبادی ہے جن کو وہ ایم کیو ایم والوں کی بھی سپورٹ حاصل ہے, ان کو آپ نے کیا دیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے. چارٹر آف ڈیموکریسی کے بعد کس نے جنرل کیانی کے ساتھ ملاقاتیں کی دبئی میں؟ چارٹر آف ڈیموکریسی کے بعد ہی ہوا نا وہ سب کچھ. دیکھیں مسئلہ یہ کہ یہاں پہ اصولوں کی سیاست آپ کریں تو ٹھیک ہے, بڑی اچھی بات ہے, آپ ضرور کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں خان صاحب کے دور کے اندر نیب میں مقدمات بھی چلے, سب کچھ ہوئے. ان میں سے کیا رانا صاحب آپ کو نہیں پتا کہ 80 سے 90% وہ مقدمات ہیں جو ان دونوں نے ایک دوسرے کے اوپر قائم کیے ہوئے تھے؟ خان صاحب کے دور میں نئے مقدمات کتنے آئے؟ اور فریال تالپور صاحبہ ہو جائیں, مریم بی بی ہو جائیں, یا کوئی بھی پاکستانی شہری ہو جائے, آئین اور قانون کے منافی اس کے ساتھ سلوک نہیں ہونا چاہیے. لیکن جو 6 مہینے کے دوران ہم نے دیکھا جو صحافیوں کے ساتھ ہوا, پیپلز پارٹی کی حکومت میں صحافیوں کے اوپر 16 FIRs درج ہوئیں. کیا وہ پیپلز پارٹی کی حکومت نہیں تھی؟ کیا وہ نون لیگ کی حکومت نہیں تھی؟ تو 6 مہینے کے دوران رات کو گھروں سے لوگوں کو اٹھایا گیا, صحافیوں کو اٹھایا گیا آدھی رات کو گھروں سے. تو مسئلہ یہ ہے کہ آئین اور قانون نہ صرف فریال بی بی کو, وہ مجھے بھی, آپ کو بھی, اور ہر پاکستانی کو یہ تحفظ دیتا ہے. تو جب تک یہ سلیکٹو آؤٹ ریج نہیں نکلے گی نا کہ شرافیہ کے ساتھ کچھ ہو گیا, او ہو مریم بی بی کا کچھ ہو گیا تو یہ ہو گیا, یا خان صاحب کو یہ ہو گیا, کچھ ہو گیا, نہیں, ہر شہری کو ہمیں وہ حقوق دینے پڑیں گے جو ہمارا آئین گارنٹی کرتا ہے.